अक्स बरक्स के साथ मैं हूं आपकी मेजबान माहम वसीम। वापस आए हैं एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ मौजूद हैं GR बलोच साहब, हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक सफीर हैं। उनसे इसराइल के मामले पे उनकी राय लेंगे। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी सर, सारी सूरत हाल से आप वाकिफ हैं सब। आज उन्होंने हॉस्पिटल को भी नहीं छोड़ा, इंसानियत की तमाम हदें जो है वो पार कर दी हैं। इसराइल जुनूबी इलाकों को भी अब निशाना बना रहा है। इसके बारे में सर आपकी क्या राय है? मेरे ख्याल है इस वक्त इसराइल और उसकी जो इस वक्त जो वहाँ पे हुकूमत है वो एक जुनूनियों की हुकूमत है और उनका जुनूनियों का सरबराह जो है वो उसका प्राइम मिनिस्टर है। बिल्कुल। और मैं समझता हूँ जिस तरह आपने कहा entirely agree with you कि ये एक इंसानियत का कत्ल है। ये जेनोसाइड के अलावा इसको हम मजीद ना लड़ाई कह सकते हैं, क्योंकि लड़ाई के भी कुछ उसूल होते हैं, कॉन्फ्लिक्ट के भी कुछ उसूल होते हैं, अमन के और वॉर के कोई उसूल होते हैं, लेकिन ये तमाम हदें पार कर चुके हैं। इंसानियत की कोई हद इनके पास, सिविलाइजेशन की कोई हद इनके पास, कानून की कोई हद इनके पास नहीं है। और मैं समझता हूँ कि इसको जितना भी तनकीद तो हम छोटा लफ्ज है, जितना भी हम कह सकते हैं उसको, जो भी अल्फाज हमें मुनासिब लगे, ये काबिले न सिर्फ ये कि इस पे हम एतराज करना चाहिए, लेकिन इसको कंडेम करना चाहिए। लेकिन हम नहीं कर रहे हैं ना सर, हम तो खामोश हैं कि हमें करना क्या चाहिए। दिस इज मोर इम्पोर्टेंट फॉर मी। जी सर, हॉस्पिटल पर हमले में 500 फलस्तीनियों के कत्ल के बाद भी इसराइलियों की जुनूनियत कम नहीं हो रही है। और हम अपना क्या तासुर दे रहे हैं? हम क्यों इतने खामोश हैं? हम अपने बारे में क्या राय कायम कर रहे हैं? जी एग्जैक्टली, यही मैं अब करना चाह रहा था कि ये वक्त अब इन चीजों में नहीं कि वो क्या कर रहे हैं, सवाल है कि हम क्या कर सकते हैं इनके लिए। तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान किसी हद तक जो कोशिशें सिफारती लेवल के ऊपर कर रहा है वो मेरे ख्याल इससे भी बढ़ाने चाहिए। इस वक्त हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब यूएई में OIC के जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड है उसकी मीटिंग के अंदर है और उन्होंने बहुत सारे सरबराहान से भी मुलाकात की है और बड़ा ही जो है एतमाद से उन्होंने एक अच्छी स्टेटमेंट भी दी, जिसमें उन्होंने इसको जेनोसाइड करार दिया। उसके बाद हमने देखा कि ये जो है वो बाकी दुनिया भी इस तरह हुई कि ये जंग नहीं है, ये जेनोसाइड है इनका। और सबसे बड़ी बात यह है कि जेनोसाइड के बहुत सारी मैनिफेस्टेशंस है कि लोगों को भूखा रखा जा रहा है, लोगों को पानी नहीं दिए, प्यासा रखा जा रहा है, लोगों को आलमी कवानीन की तो धज्जियां उड़ा दी ना इसराइली, ऊपर से बमबारी बढ़ती चली जा रही है। मैं इस पे एक सवाल करूं, GR साहब, इम्तियाज मीर बात कर रहा हूं। मैं इस पे एक सवाल करूं, एक तो सल्यूशन की तरफ जाना चाहिए, एक तो सीज फायर किस तरह हो, और दूसरी इस्लामी ममालिक जो हैं उनकी जबानी हमदर्दी है सिर्फ फलस्तीन के साथ, क्या कहेंगे? देखिए मैं एग्री करती हूँ साहब की बात से। इस्लामिक और अरब जो मुल्क है वो अपने बहुत सारे कार्ड गलत तरीके से खेल चुके हैं और उस वजह से उनकी जो रूम फॉर मनूवर कहते हैं जिसे डिप्लोमेसी में, कि आपको कितना स्पेस है, वाकई वो इतनी श्रिंक हो गई है, अपने मसाइल में इतने फंसे हुए हैं कि आप वो कुछ कर नहीं पा रहे। लेकिन उसके बावजूद भी वक्त नहीं गया। इसमें अभी भी मुझे बहुत एक लिहाज से इसमें थोड़ी उम्मीद बनी कि जब बाइडन आया है इसराइल, तो उसकी एक मीटिंग थी जॉर्डन में जो कि जॉर्डन किंग ने कैंसिल कर दी, जिसमें इजिप्शियन जो प्रेसिडेंट है वो और पैलेस्टीन अथॉरिटी का जो प्रेसिडेंट है वो अब्बास, वो वहां जाने थे उन्होंने, लेकिन इनकार कर दिया। ये बहुत अच्छा डिप्लोमेटिक मैसेज है जो कि अरब मुल्कों की तरफ गया है और अब OIC भी एक स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट के साथ आ रही है। मेरे ख्याल है इन चीजों को मजीद और बढ़ाने की जरूरत है। उसमें पाकिस्तान बाकी दोस्तों के साथ मिलकर OIC और OIC से बाहर जो हुकूमतें हैं, जिसमें चाइना है, रशिया है, लैटिन अमेरिका की बहुत सारी, ब्राजील है, इस किस्म के जो जितने भी लोग हैं जिनके साथ लॉबी करना चाहिए और एक अच्छा स्टेटमेंट और एक अच्छा रेजोल्यूशन सिक्योरिटी काउंसिल में पास होना चाहिए जो कि इसको न सिर्फ कंडेम करे लेकिन तरीकाकार जो है वो वादे करे कि किस तरह से जो इंसानी अलमिया इस वक्त जन्म ले चुका है उससे किस तरह से लोगों की जान छुड़ाई जाए। उसमें मेरी जो सजेशन ये होगी, पता नहीं आगे सवाल होगा आपका, लेकिन मैं कहता चलूं कि सबसे अहम क्यों वो 10,000 जो लोग
زخمی پڑے ہیں جن کے پاس کوئی علاج معالجہ نہیں ہے اور اپنی موت کے انتظار میں ہے. اس کے لیے ضروری ہے کہ ایک میڈیکل ہیومینیٹیرین کوریڈور کھولنا چاہیے. وہ سمندر سے بھی ہو سکتا ہے اور زمین میں چونکہ اس وقت وہاں لوگ بھی ہیں اور لڑائی چل رہی ہے تو چونکہ جو غزہ ہے اس کے ساتھ سمندر لگتا ہے تو کوئی میڈیکل سپورٹ اس لحاظ سے سمندر بہت سارے ملکوں کے پاس میڈیکل شپس ہوتے ہیں. ترکی کے پاس ہے, رشیا کے پاس ہے. سر آپ کو لگتا ہے وہ عالمی جنگ کی طرف جا رہے ہیں مزید ممالک کی انٹرفیئرنس کے بعد مزید آگے؟ ہم آپ کو کیا لگتا ہے کہ عالمی جنگ کی طرف بڑھ رہے ہیں؟ دیکھیے عالمی جنگ تو نہ بندہ کوئی خواہش کر سکتا ہے نہ ہی سوچ سکتا ہے, کیونکہ دنیا آلریڈی اتنی مسائل کا شکار ہے یوکرین کی جنگ کے بعد, مزید ممالک کی انٹرفیئرنس کے بعد انپلائمنٹ ہے. نہیں, میں نہیں سمجھتا کہ دوسری جنگ کی طرف جا رہی ہے, لیکن اگر یہ جنونیت اسرائیل پہ کوئی کنٹرول نہ ہوا اور امریکہ نے اسی طرح سے اس کو کھلی چھٹی دے رکھی اور اسے کنٹرول نہیں کیا تو کم از کم ریجنل لیول تک یہ بڑھا سکتا ہے کہ اگر وہ واقعی اٹیک جس طرح کی باتیں آ رہی ہیں کہ وہ ایران کو سمجھتا ہے کہ حماس کے پیچھے ہے اور وہ کوئی حملہ کرتا ہے, تو ایران نے بھی کہہ دیا ہے کہ اگر ہم پہ حملہ ہوا تو اس کا ہم بالکل ترت جواب دیں گے اور بالکل اس کے مقابل یا اس سے بڑھ کے جواب دیں گے. لہذا ان حالات میں جنگ کے بڑھنے کا خطرہ ریجنل ہے اور اس لحاظ سے ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ یہ تو بالکل ہمارے پڑوس میں جنگ شروع ہو جائے گی اگر ایران پہ حملہ ہوتا ہے. لہذا ہمارے بہت اسٹیکس ہے. لیکن سر ہماری خاموشی سے بڑا کلیئر ہے نا کہ ہم شمولیت اختیار نہیں کر سکتے. سیکورٹی کنسرن ہے ہمارا. جی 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 جی, اب ہماری خاموشی سے تو سر لیکن بڑا کلیئر ہے کہ ہم شمولیت اختیار نہیں کر سکتے. نہیں, ہم خاموش نہیں ہیں, یہ تھوڑا سا تاثر ہمیں ظاہر کرنا چاہیے. ہماری حکومت میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح کا اسٹرانگ اسٹیٹمنٹ آیا ہے, جس طرح سے خاموش ڈپلومیسی بھی ہو رہی ہے. اب آپ کو میں بتاتا چلوں کہ یو ای میں کیوں یہ اجلاس ہو رہا ہے, جدہ میں کیوں نہیں ہوا, اس لیے کہ یو ای میں اسرائیل کا سفارت خانہ ہے اور آپ کو شاید یاد ہوگا کہ کل یا اس سے پہلے ایک دن یو ای کے پریزیڈنٹ نے اسرائیل کے پرائم منسٹر سے بات کی. ڈیفینیٹلی انہوں نے وہ اپنے کنسرن جو او آئی سی کے ان کو کیا ہوگا, انہوں نے کوئی طریقہ کار کوئی ماڈس ریونڈی یا کوئی طریقہ کار ایسا ورک آؤٹ کیا جا رہا ہے. تو پاکستان فعال ہے, اس کی ڈپلومیسی فعال ہے, اس کی جو مشنز ہیں وہ فعال ہے, لیکن مزید اور ہمیں کوششوں کی ضرورت ہے. لیکن صرف یہ کہ ہم صرف اکیلے جوابداری نہیں اٹھا سکتے, پاکستان کی ہے کیپیسٹی, لیکن یہ کہ باقی جو عرب مسلمان اور بھی دوسرے ملک ہے, مطلب مسلمانوں میں ملیشیا ہے, انڈونیشیا ہے, بہت بڑے ملک ہیں, ان کی بھی اپنی کلاؤڈ ہے. ترکی ہے فار ایگزامپل, یا ایران کے ساتھ بھی کوارڈینیشن ہو سکتی ہے ہماری, وائی ناٹ. اور سعودی عرب کے ساتھ تو ہماری کوارڈینیشن بہت چل رہی ہے. سو میں ہونے کو تو بہت کچھ ہو سکتا ہے. پاکستان کچھ نہیں کر رہا, یہ درست نہیں ہے. ہم پاکستان جتنی بھی اس کے اپنی کہیں اس کے اندر ہے کیپیسٹی, تو ہم کوشش کر رہے ہیں. کوشش کر رہے ہیں سر, ساری بات ہی یہی ہے, کوشش کرنے سے ہی کچھ. چلیں, آپ کا بہت شکریہ. ہاں, اس میں ایک چیز میں ایڈ کر دوں. ایک اقوام متحدہ کی رپورٹ, بہت شکریہ جی آر بلوچ صاحب, آپ نے اپنا کتنا قیمتی ٹائم دیا. جی میر صاحب, آپ کی جانب اقوام متحدہ کی رپورٹ بھی ہے تو اس میں انسانی المیہ جنم لے سکتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ خطے کے اندر اب جس طرح کا تناؤ ہے, یہ جو کانفلکٹ ہے, بار بار اسرائیلی جو لیڈرشپ ہے وہ بار بار کری گئی, یہ کانفلکٹ اسرائیلی اور حماس کا ہے. اگر جس طرح وہ کہہ رہے ہیں اگر یہ ہے تو وہاں جو جتنے بھی شہید ہو رہے ہیں وہ سارے تو عام جو ہے وہاں انوسینٹ ہیں, بچے ہیں, بوڑھے ہیں, وہ سب لوگ وہی ہیں. ایک چیز. دوسری چیز ہے کہ ان کی مدد کے لیے بھی کسی کو نہیں بھیجا جا رہا. جس طرح مصر سے وہاں بھی ہے, مصر بھی اس بارڈر کو کھولنے کے لیے تیار نہیں ہے. اب پوری دنیا کو سوچنا ہوگا, سمجھنا ہوگا. ایک بڑا یہ کرائسس ہے, ہیومنٹیرین کرائسس ہے. ہیومنٹیرین گراؤنڈ پہ ان لوگوں کی مدد کی جائے, ان کو سپورٹ کیا جائے. ہم سب کے اوپر ذمہ داری بنتی ہے, سارے اسلامی ممالک کی کنٹریبیوشن ہے. جس طرح کینیڈا کے پرائم منسٹر نے جسٹن ٹروڈو نے بھی اس کے اوپر ایک بڑی تنقید کی ہے, اس سے ایک اچھا میسج گیا ہے. اور ڈپلومیسی میں یہی چیز